खादिमुद्दीन अलबर्क और अली बिन सुफियान सिर्फ रफीक कार ही नहीं थे, उनकी गहरी दोस्ती भी थी। वो हम उम्र थे, उन्होंने इकट्ठे मारके लड़े थे, दोनों सुल्तान अयूबी के पुराने साथी थे। इतनी गहरी दोस्ती के बावजूद अलबर्क ने अली बिन सुफियान से दूसरी शादी छुपा रखी थी। अली को मालूम हुआ तो उसने अलबर्क के साथ इस ज़िम्न में कोई बात नहीं की। वो उसकी बीवी की वसातत से उसके घर का मुइम्मा हल करने की कोशिशों में लगा हुआ था। उसने अलबर्क के मकान और उस मकान के दरमियान अपने जासूसों में इजाफा कर दिया था, जहां अलबर्क की नई बीवी रात को जाया करती थी। अलबर्क की पहली बीवी के साथ बातें किए 2 रातें गुजर गई थीं। लड़की बाहर नहीं निकली थी। जासूस पूरी पूरी रात बेदार रहे थे। तीसरी रात आधी शब से जरा पहले अली बिन सुफियान गहरी नींद सोया हुआ था। उसने अपने अमले और अपने मुलाजमों से कह रखा था कि वो जब चाहें उसे जगा सकते हैं। वो उन हाकिमों से मुख्तलिफ था जो किसी को आराम में मुखल होने की इजाज़त नहीं देते थे। उस रात अली को मुलाजिम ने गहरी नींद से बेदार किया और कहा, उमर आया है, घबराया हुआ है। अली बिन सुफियान कमान से निकले हुए तीर की तरह कमरे से निकला। सेहन 2-3 छलांगों में अबूर किया और डेवड़ी से बाहर निकल गया। उसके अमले का एक आदमी बाहर खड़ा था। उसने कहा, मुलाजिम को दौड़ाएं, 10-12 सवार फौरन मंगवाएं, अपना घोड़ा जल्दी तैयार करें, फिर आपको बताता हूँ कि क्या हुआ है। अली बिन सुफियान ने मुलाजिम को 14 मुसल्लह सवार और अपना घोड़ा और तलवार लाने को दौड़ा दिया और उमर से पूछा, कहो क्या बात है। उमर और आज़र नाम के 2 जासूस आसफा को देखने के लिए मुतअय्यन थे। अली बिन सुफियान ने उन्हें हुक्म दे रखा था कि लड़की घर से निकल कर कहीं जाए तो उसे फौरन इत्तला दी जाए। उमर बड़ी खतरनाक इत्तला लेकर आया। उसने बताया कि थोड़ी देर गुजरी अलबर्क के घर से सियाह चादर में सर से पांव तक लिपटी हुई एक औरत निकली। 50-60 गज आगे गई तो अलबर्क के घर से उसी लिबास में एक और औरत निकली। वो बहुत तेज तेज अगली औरत के पीछे चली गई। जब उससे जरा दूर रह गई तो अगली औरत रुक गई। दोनों जासूस छुप गए, उन्हें कोई देख न सका। वो ताक्कुब भी छुप कर करते थे। दोनों औरतों में न जाने क्या बात हुई। उनमें से एक ने ताली बजाई, कहीं करीब से एक आदमी निकला। उसके बाद उसने बाद में आने वाली औरत को पकड़ना चाहा। औरत ने उस पर किसी हथियार का वार किया जो अंधेरे में नजर नहीं आया। उस आदमी ने भी उस पर किसी हथियार से वार किया। जो औरत पहले आई थी उसकी आवाज सुनाई दी, इसे उठा कर ले चलो। दूसरी औरत ने उस पर वार किया, उसकी चीख सुनाई दी। दूसरी औरत ने उस पर एक और वार किया और आदमी का वार बचाया भी। दोनों औरतें जख्मी हो गई। उमर अली बिन सुफियान को इत्तला देने दौड़ पड़ा। आज़र वहीं छुपा रहा। उसे ये देखना था कि ये लोग कहाँ जाते हैं। अली बिन सुफियान ने इस किस्म के हंगामी हालात के लिए तेज रफ्तार और तजर्बाकार लड़ाका सवारों का एक दस्ता तैयार कर रखा था। ये सवार अपने घोड़ों के करीब सोते थे। जीने और हथियार उनके पास रहते थे। उन्हें ये मशक कराई जाती थी कि रात के वक्त जरूरत पड़ने पर वो चंद मिनटों में तैयार होकर जरूरत की जगह पहुंचे। वो इस कदर तेज हो गए थे कि अली बिन सुफियान के मुलाजिम ने दस्ते के कमांडार को इत्तला दी कि 14 सवार भेज दो, तो वो अली बिन सुफियान के कपड़े बदलने और उसका घोड़ा तैयार होने तक पहुंच गए। अली बिन सुफियान की क़यादत और उमर की रहनुमाई में वो वारदात की जगह पहुंचे। 2 सवारों के हाथों में डंडों के साथ तेल में भीगे हुए कपड़ों की मशीनें थी। वहां 2 लाशें पड़ी थी। अली बिन सुफियान ने घोड़े से उतर कर देखा। एक अलबर्क की पहली बीवी थी, दूसरा आज़र था, उमर का साथी। दोनों जिंदा थे और खून में डूबे हुए थे। आज़र ने बताया कि वो अलबर्क की बीवी को फेंक कर चले गए तो वो उसके पास गया। अचानक पीछे से किसी ने उस पर खंजर के 3 वार किए। वो संभल न सका, हमला आवर भाग गया। आज़र ने बताया कि दूसरी औरत अलबर्क के घर की तरफ नहीं गई बल्कि उधर गई है जहाँ वो पहले जाया करती थी। उमर को उस घर का इल्म था। अली बिन सुफियान ने 2 सवारों से कहा कि वो दोनों जख्मियों को फौरन जर्राह के पास ले जाएं और उनका खून रोकने की कोशिश करें। बाकी सवारों को वो उमर की रहनुमाई में उस मकान की तरफ ले गया जहां आसिफा पहले कई बार जाते देखी गई थी। वो पुराने जमाने का बड़ा मकान था। इससे मुल्हिक कई और मकान थे। पिछवाड़े से घोड़े की हनहनाने की आवाज आई। अली ने अपने सवारों को मकान के दोनों तरफ से पीछे भेजा। 2 सवारों को मकान के सामने खड़ा कर दिया और कहा कि कोई भी अंदर से निकले तो उसे पकड़ लो, भागने की कोशिश करे तो पीछे से तीर मारो और ख़त्म कर दो। सवार अभी चक्कर काट कर पिछवाड़े की तरफ जा ही रहे थे कि दौड़ते घोड़ों के टापू सुनाई दिए। अली बिन सुफियान ने एक सवार से कहा, सरपट जाओ, अपने कमानदार से कहो कि इस मकान को घेरे में लेकर अंदर दाखिल हो जाएं, अंदर के तमाम अफराद को गिरफ्तार कर ले। सवार कैंप की तरफ रवाना हो गया। अली बिन सुफियान ने बुलंद आवाज से अपने जासूस को हुक्म दिया, एड़ लगाओ, ताक्कुब करो, एक दूसरे को नजर में रखो। और उसने अपने घोड़े को एड़ लगाई। ये रिसाले के चुने हुए घोड़े थे और उनके सवार सुल्तान अयूबी से कई बार खिराज तहसीन हासिल कर चुके थे। मफरूर भी शाह सवार मालूम होते थे। उनके घोड़ों के टापू बताते थे कि अच्छी नस्ल के बहुत तेज दौड़ने वाले घोड़े हैं।
یہ شہر کا علاقہ تھا جہاں مکان کی رکاوٹیں تھیں، گلیاں تھیں جو گھوڑوں کی دوڑ کے لیے کشادہ نہیں تھی۔ ان سے آگے کھلا میدان تھا، اندھیرے میں گھوڑے نظر نہیں آتے تھے، ان کی آوازوں پر تعاقب ہو رہا تھا۔ وہ جب کھلے میدان میں گئے تو ان کا چھپنا مشکل ہو گیا۔ افق کے پس منظر میں وہ سایوں کی طرح صاف نظر آنے لگے۔ وہ 4 تھے، انہوں نے کم و بیش 100 گز کا فاصلہ حاصل کر لیا تھا۔ وہ پہلو بپہلو جا رہے تھے۔ علی بن سفیان کے حکم پر 2 سواروں نے اسی رفتار سے گھوڑے دوڑاتے ہوئے تیز چلائے۔ تیر شاید خطا گئے تھے، بھاگنے والے دانشمند معلوم ہوتے تھے۔ تیر ان کے قریب سے یا درمیان سے گزرے تو انہوں نے گھوڑے پھیلا دیے۔ وہ اکٹھے جا رہے تھے، ان کے گھوڑے کھلنے لگے۔ نہایت اچھے طریقے سے گھوڑے ایک دوسرے سے خاصے دور ہٹ گئے۔ علی بن سفیان کا دستہ بہت تیز تھا، فاصلہ کم ہوتا جا رہا تھا، مگر بھاگنے والوں کے گھوڑے اور زیادہ ایک دوسرے سے ہٹتے جا رہے تھے۔ آگے کھجور کے پیڑوں کا جھنڈ آ گیا۔ ان کے گھوڑے وہاں اس طرح ایک دوسرے سے دور ہٹ گئے کہ 2 دائیں کی طرف اور 2 کھجوروں کے بائیں طرف ہو چکے۔ یہ جگہ اونچی تھی، گھوڑے اوپر اٹھے اور غائب ہو گئے۔ تعاقب کرنے والے بلندی پر گئے تو انہیں آگے جو بھاگتے نظر آئے وہ ایک دوسرے سے بہت ہی دور ہو گئے تھے۔ پھر وہ اتنی دور ہو گئے کہ ان کے رخ ہی بدل گئے۔ علی بن سفیان جان گیا کہ وہ اس کے سواروں کو منتشر کرنا چاہتے ہیں۔ علی نے بلند آواز سے کہا، ہر سوار کے پیچھے تقسیم ہو جاؤ، ایک دوسرے کو بتا دو، ایڑ لگاؤ، فاصلہ کم کرو، کمانوں میں تیر ڈال لو۔ سوار تقسیم ہو گئے، سب نے کندھوں سے کمانے اتار کر تیر ڈال لیے اور تقسیم ہو کر ایک ایک گھوڑے کے پیچھے گئے۔ ان کے گھوڑوں کی رفتار اور تیز ہو گئی۔ ٹاپوؤں کے شور و غل میں کمانوں سے تیر نکلنے کی آوازیں سنائی دی۔ کسی نے للکار کر کہا، ایک کو مار لیا، گھوڑا بے قابو ہو گیا ہے۔ ادھر علی بن سفیان کے ساتھ جو 2 سوار تھے انہوں نے بیک وقت تیر چلائے۔ اندھیرے میں تیر خطا جانے کا ڈر تھا اور تیر خطا جا بھی رہے تھے، پھر بھی انہوں نے ایک اور گھوڑے کو نشانہ بنایا۔ یہ گھوڑا بے قابو ہو کر اور گھوم کر پیچھے کو آیا۔ ایک سوار نے اس کی گردن میں برچھی ماری، دوسرے نے اپنے گھوڑے سے جھک کر اس کے پیٹ میں برچھی داخل کر دی، مگر گھوڑا توانا تھا، گرا نہیں۔ سوار زندہ پکڑنا تھا۔ علی کے ایک سوار نے بازو بڑھا کر ایک سوار کی گردن جکڑ لی۔ نیچے گھوڑا زخمی تھا، وہ رکتے رک گیا۔ اس پر ایک آدمی سوار تھا اور ایک لڑکی جسے سوار نے آگے بٹھا رکھا تھا۔ لڑکی شاید بے ہوش تھی۔ صحرا کی تاریک رات میں اب کسی سرپٹ دوڑتے گھوڑے کے ٹاپو نہیں سنائی دیتے تھے۔ سواروں کی آوازیں اور دلکی چلتے گھوڑوں کی ٹاپو سنائی دیتے تھے۔ سوار ایک دوسرے کو پکار رہے تھے۔ ان کی آوازوں سے پتہ چلتا تھا کہ انہوں نے بھاگنے والوں کو پکڑ لیا ہے۔ علی بن سفیان نے سب کو اکٹھا کر لیا۔ بھاگنے والے پکڑے گئے تھے، ان کے 2 گھوڑے زخمی تھے، ان گھوڑوں کو مرنے کے لیے صحرا میں چھوڑ دیا گیا۔ بھاگنے والے 5 تھے، 4 آدمی اور 1 لڑکی۔ لڑکی گر پڑی تھی۔ بھاگنے والوں میں سے ایک نے کہا، ہمارے ساتھ تم لوگ جو سلوک کرنا چاہو کر لو، مگر یہ لڑکی زخمی ہے، ہم امید رکھیں گے کہ تم اسے پریشان نہیں کرو گے۔ ایک گھوڑے کی زین کے ساتھ مشعل بندھی ہوئی تھی، کھول کر جلائی گئی۔ لڑکی کو دیکھا گیا، بہت ہی خوبصورت اور نوجوان لڑکی تھی۔ اس کے کپڑے خون سے سرخ ہو گئے تھے، اس کے کندھے پر گردن کے قریب خنجر کا گہرا زخم تھا، اس سے اتنا خون نکل گیا تھا کہ لڑکی کا چہرہ لاش کی طرح سفید اور آنکھیں بند ہو گئی تھی۔ علی بن سفیان نے زخم میں ایک کپڑا ٹھونس کر اوپر ایک اور کپڑا باندھ دیا اور اسے ایک گھوڑے پر ڈال کر سوار سے کہا کہ جلدی جراح تک پہنچے۔ وہاں جلدی کا تو سوال ہی نہیں تھا، وہ شہر سے میلوں دور نکل گئے تھے۔ قیدیوں میں ایک بوڑھا تھا۔ یہ قافلہ جب قاہرہ پہنچا تو صبح طلوع ہو رہی تھی۔ سلطان کو رات کے واقعے کی اطلاع مل گئی تھی۔ علی بن سفیان ہسپتال گیا۔ جراح اور طبیب قیدی لڑکی کی مرہم پٹی میں اور ہوش میں لانے میں مصروف تھے۔ سوار نے اسے تھوڑی دیر پہلے پہنچا دیا تھا۔ البرق کی پہلی بیوی اور آذر ہوش میں آ گئے تھے، مگر ان کی حالت تسلی بخش نہیں تھی۔ سلطان ایوبی ہسپتال میں موجود تھا۔ اس نے علی بن سفیان کو الگ کر کے کہا، میں بہت دیر سے یہاں ہوں، میں نے البرق کو بلانے کے لیے آدمی بھیجا تو اس نے عجیب بات بتائی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ البرق ہوش میں نہیں، اس کے کمرے میں شراب کے پیالے اور سراہی پڑی ہے۔ کیا وہ شراب بھی پینے لگا ہے؟ اسے اتنا بھی ہوش نہیں کہ اس کی بیوی گھر سے باہر زخمی پڑی ہے۔ میں نے اس کی بیوی سے ابھی کوئی بات نہیں کی، طبیب نے منع کر دیا ہے۔ اس کی ایک نہیں 2 بیویاں زخمی ہیں۔ علی بن سفیان نے کہا، یہ لڑکی جسے ہم نے صحرا سے جا کر پکڑا ہے البرق کی دوسری بیوی ہے۔ ذرا زخمیوں کو بولنے کے قابل ہونے دے، ہم نے بہت بڑا شکار مارا ہے۔ البرق سورج نکلنے کے بعد جاگا، ملازم کے بتانے پر وہ دوڑتا آیا۔ اس کی دونوں بیویاں زخمی پڑی تھیں، اسے 4 جاسوس دکھائے گئے۔ وہ بوڑھے کو دیکھ کر بہت حیران ہوا، اسے وہ آصفہ کا بوڑھا خاوند سمجھتا تھا۔ سلطان ایوبی نے یہ واردات اپنی تحویل میں لے لی، کیونکہ یہ جاسوسوں کے پورے گروہ کی واردات تھی اور اس میں اس کا معتمد ملوث تھا، جسے فوج کے تمام راز اور آئندہ منصوبے معلوم تھے۔